नेपोलियन उन जर्नैलों में से था जिन्होंने अपने अपने दौर में तारीख का पांसा पलटा और कुर्रा अर्ज को हिला दिया था। फ्रांस के तारीख साज जर्नैल नेपोलियन ने खालिद बिन वलीद के मुताल्लिक कहा था, अगर मुसलमानों की फौज का सिपाह सालार कोई और होता तो ये फौज अजनादीन की तरफ पेशकदमी ही न करती। नेपोलियन का दौर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर से तकरीबन 1200 साल बाद का है। तारीख के उस नामवर जर्नैल ने उनकी कामयाबियों और नाकामियों का और उनकी फौजों की कैफियत और कारकर्दगी का गहरा मुताला किया था। जुलाई 634 ईस्वी में बसरा की फतह के बाद खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी फौज को अजनादीन की तरफ पेशकदमी का जो हुक्म दिया था वो मुसलमानों की फौज की जिस्मानी कैफियत और तादाद के बिल्कुल खिलाफ था। उन्हें जासूस ने सही रिपोर्ट दी थी कि अजनादीन में रूमियों ने जो फौज मुसलमानों को कुचलने के लिए इकट्ठी कर रखी है उसकी तादाद 90,000 से ज्यादा हो सकती है, कम नहीं। ये फौज ताजा दम थी। उसके मुकाबले में मुसलमानों की तादाद 30,000 के लगभग थी और ये फौज मुसलसल लड़ती चली जाती थी। सिर्फ बसरा की लड़ाई में 130 मुजाहिदीन शहीद और बहुत से जख्मी हुए थे। यहाँ मौजू मालूम होता है कि उस दौर की इस्लामी फौज के मुताल्लिक कुछ तफसील पेश की जाए। इस्लामी फौज की कोई वर्दी नहीं थी, जिस किसी को जैसे कपड़े मयस्सर आते थे वो पहन लेता। ऐसा तो अक्सर देखने में आता था कि कई सिपाहियों ने बड़े कीमती कपड़े पहन रखे हैं और सालार, नायब सालार वगैरह बिल्कुल मामूली लिबास में हैं। वजह ये थी कि सिपाही माले गनीमत में मिले हुए कपड़े पहन लेते थे। इस्लामी फौज की एक खूबी ये थी कि सालारों, कमांदारों यानी अफसरों का कोई इम्तियाजी निशान न था। अफसरी का ये तसव्वुर था ही नहीं जो आजकल है। बाज कबीलों के सरदार सिपाही थे और उन्हीं कबीलों के बाज अदना से आदमी कमांदार थे। ओहदे और तरक्कियां नहीं थी। आज एक आदमी जज्बे के तहत फौज में सिपाही की हैसियत से शामिल हुआ है तो 1-2 रोज के बाद वो एक दस्ते का कमांदार बन गया है। जज्बे और जंगी अहलियत देखी जाती थी। ऐसे भी होता था कि एक मार्के का अफसर अगले मार्के में सिपाही हो। इस्लाम की तालीमात के मुताबिक अफसरी और मातहती का तसव्वुर कुछ और था। जिस किसी को अफसर बनाया जाता था वो फराइज की हद तक अफसर होता था। उसका कोई हुक्म जाती नौयत का नहीं होता था। चूंकि अफसर के इंतखाब का मयार कुछ और था, इसलिए उस वक्त का माशरा खुशामद और सिफारिश से आशना ही नहीं हुआ था। इतनी वसी इस्लामी सल्तनत का जवाल उस वक्त शुरू हुआ था जब मुसलमान अफसर और मातहत में तकसीम हो गए थे और हाकिमों ने मातहतों को महकूम समझना शुरू कर दिया था और वो खुशामद पसंद हो गए थे। हथियारों का भी कोई म्यार न था। फौज में शामिल होने वाले अपने हथियार खुद लाते थे। जिर्रा और खौद हर किसी के पास न होती। मुसलमान सिपाही जो जिर्रा और खौद पहनते थे वो दुश्मन से छीनी हुई होती थी। उनमें इस किस्म की यकसानियत नहीं होती थी जैसी फौजों में हुआ करती है। इस्लामी फौज का कूच मुनज़्ज़म फौज जैसा नहीं होता था। ये फौज गैर मुनज़्ज़म काफिले की मानिंद चलती थी। उनकी खुराक और रसद उनके साथ होती। बैल, गायें, दुम्बे और भेड़ बकरियां जो फौज की खुराक बनती थीं, फौज के साथ हुआ करती थीं। रसद का बाकायदा इंतजाम बहुत बाद में किया गया था। घुड़सवार कूच के वक्त पैदल चला करते थे ताकि घोड़े सवारों के वजन से थक न जाएं। सामान ऊंटों पर लदा होता था। औरतें और बच्चे साथ होते थे। उन्हें ऊंटों पर सवार करवाया जाता। उस वक्त की इस्लामी फौज को देखकर कोई नहीं कह सकता था कि ये फौज है। उसको काफिला समझा जाता था, लेकिन उस फौज की एक तंजीम थी। आगे हिरावल दस्ता होता था जिसे अपने फराइज और जिम्मेदारियों का पूरा एहसास होता। उसके पीछे फौज का एक बड़ा हिस्सा, उसके पीछे औरतें और बच्चे और उसके पीछे अकब की हिफाजत के लिए एक दस्ता होता। इसी तरह पहलुओं की हिफाजत का भी इंतजाम होता। ये फौज उम्मन दुश्वार रास्ता इख्तियार किया करती थी। उसे एक फायदा ये होता था कि मंजिल तक का रास्ता छोटा हो जाता था। दूसरा फायदा ये कि रास्ते में दुश्मन के हमले का खतरा नहीं रहता था। अगर दुश्मन हमला कर भी देता तो इस्लामी फौज फौरन इलाके की दुश्वारियों यानी नशीब फराज वगैरह में रूपोश हो जाती। दुश्मन ऐसे इलाके में लड़ने की जुर्रत नहीं करता था। जुलाई 634 ईस्वी के आखिरी हफ्ते में खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की फौज उसी तरह अजनादीन की तरफ पेशकदमी कर रही थी। पहले बताया जा चुका है कि मदीना की फौज के 4 हिस्से मुख्तलिफ मकामात पर थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनके सालारों को पैगाम दिए कि सब अजनादीन पहुंच जाएं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बसरा पर कब्जा कर लिया था। रूमियों और गुस्सानियों के लिए ये चोट मामूली नहीं थी। बसरा शाम का बड़ा अहम शहर था। ये मुसलमानों का अड्डा बन गया था। सबसे बड़ा नुकसान रूमियों को ये हुआ था कि लोगों पर और उनकी फौज पर मुसलमानों की धाक बैठ गई थी। मुसलमानों ने बसरा तक शिकस्तें दी थीं, कहीं भी शिकस्त नहीं खाई थी। कहीं एक सालार को पसपा होना पड़ा तो फौरन दूसरे सालार ने शिकस्त को फतह में बदल दिया। कैसर रूम की तो नींदें हराम हो गई थीं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब बसरा को महासरे में ले रखा था और सूरत हाल बता रही थी कि बसरा रूमियों के हाथ से जा रहा है, तो शहनशाह हरकल रूमी ने
हम्स के हाकिम वर्दान को एक पैगाम भेजा, क्या तुम शराब में डूब गए हो या तुम उन औरतों जैसी औरत बन गए हो जिनके साथ तुम्हारी रातें गुजरती हैं। हरकल ने लिखा था, और इसमें कोई शक नहीं कि तुम्हारा दिन ऊँघते गुजरता है। क्या है उन मुसलमानों के पास जो तुम्हारे पास नहीं? अगर मैं कहूं कि कैसर रूम की जिल्लत के जिम्मेदार तुम जैसे हाकिम हैं तो क्या जवाब दोगे? तुम शायद ये भी नहीं सोच रहे कि मुसलमानों की इतनी तेज पेशकदमी और फतह पे फतह हासिल करते चले आने को किस तरह रोका जा सकता है। क्या तुम्हारी तलवारों को जंग ने खा लिया है? क्या तुम्हारे घोड़े मर गए हैं? लोगों को तुम बताते क्यों नहीं कि मुसलमान तुम्हारे मालो अमवाल लूट लेंगे, तुम्हारी बेटियों को, तुम्हारी बीवियों और तुम्हारी बहनों को अपने कब्जे में ले लेंगे। मुझे बताया गया है कि मुसलमानों की तादाद 30,000 से जरा कम है या ज्यादा। तुम ज्यादा से ज्यादा फौज इकट्ठी करो और अजनादीन के इलाके में पहुंच जाओ। महाज को इतना फैला दो कि मुसलमान उसके मुताबिक फैलें तो उनकी हालत कच्चे धागे की सी हो। उन्हें अपनी तादाद में गुम कर दो। रूमियों की बादशाही में हंगामा बपा हो गया था। रूमियों और ईसाइयों की इबादत गाहों में पादरियों और पुरोहितों ने मुसलमानों के खिलाफ इश्तियाल अंगेज वाज शुरू कर दिए थे। वो कहते थे कि इस्लाम उनके मजहबों को हमेशा के लिए खत्म कर देगा और उन्हें मजबूरन इस्लाम कबूल करना पड़ेगा, और ये ऐसा गुनाह होगा जिसकी सजा बड़ी भयानक होगी। रूमियों की फौज एक मुनज्जम लश्कर था। उनके पास घोड़ों की तादाद ज्यादा थी और उनके पास गाड़ियां भी थीं जो घोड़े और बैल खींचते थे। रसद का इंतजाम बहुत अच्छा था। इबादत गाहों में लोगों ने वाज सुने तो वो फौज में शामिल होने लगे। इस तरह उनकी फौज की तादाद बढ़ गई। हम्स का हाकिम वर्दान जब फौज के साथ अजनादीन को रवाना हुआ उस वक्त फौज की तादाद 90,000 थी। मुसलमानों के जासूसों ने उस लश्कर को अजनादीन के इलाके में खैमाजन होते देखा था। इतने बड़े और ऐसे मुनज्जम लश्कर के मुकाबले के लिए जाना ही बहुत बड़ी जुर्रत थी। मुकाबला तो बाद का मसला था। 24 जुलाई 634 ईस्वी के रोज खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी फौज के साथ अजनादीन पहुंच गए। वो बैतुल मुक़द्दस के जुनूब में पहाड़ियों में से गुजरे थे। उन पहाड़ियों के एक तरफ मैदान था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने वहां क़याम का हुक्म दिया। तकरीबन 1 मील दूर रूमी फौज खैमजन थी। उसका सालार आला वर्दान और सालार कुबकुलार था। रूमी फौज तो जैसे इंसानों का समंदर था। मुसलमानों की फौज उसके मुकाबले में छोटा सा दरिया लगती थी। इस्लामी फौज के जो दस्ते दूसरी जगहों पर थे वो आ गए और मुसलमानों की तादाद 32,000 हो गई। 1 मील कोई ज्यादा फासला नहीं होता। मुसलमान ऊंची जगहों पर खड़े होकर रूमियों की खैमागाह की तरफ देखते थे। उन्हें हद्दे निगाह तक इंसान और घोड़े नजर आते थे। 2-3 दिनों के बाद खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को बताया गया कि फौज में कुछ घबराहट सी पाई जाती है। मौरिख लिखते हैं कि उन 9,000 मुजाहिदीन में जरा सी भी घबराहट नहीं थी जो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ थे। वो ईसाइयों, गुस्सानियों और रूमियों के खिलाफ लड़ते चले आए थे। वो रूमियों की इतनी ज्यादा फौज से खौफजदा नहीं थे। दूसरे दस्तों का हौसला बढ़ाने के लिए खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु खैमागाह में घूमने फिरने लगे। वो जहां रुकते उनके इर्द गिर्द मुजाहिदीन का मजमा लग जाता। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने सबसे एक ही जैसे अल्फाज कहे, इस्लाम के सिपाहियों, मैं जानता हूँ तुमने इतनी ज्यादा रूमी फौज पहले कभी नहीं देखी, लेकिन तुम इतनी बड़ी फौज को पहले शिकस्त दे चुके हो। खुदा की कसम तुम डर गए तो हार जाओगे, और अगर तुमने इस लश्कर पर फतह पाली तो रूमी हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे। अपने अल्लाह के नाम पर लड़ो, इस्लाम के नाम पर लड़ो। अगर तुमने पसपाई इख्तियार की तो दोज़ख की आग में जलोगे। जब लड़ाई शुरू हो जाए तो अपनी सफों में बदनज़मी पैदा न होने देना। कदम जमा कर रखना। जब तक मेरी तरफ से हुक्म न मिले न पीछे हटना न हमला करना। अल्लाह तुम्हारे साथ है। उधर रूमियों का सालार आला वर्दान अपने कमांदारों से कह रहा था, ऐ रूमियों, कैसर रूम को शिकस्त की जिल्लत से बचाना तुम्हारा फर्ज है। कैसर रूम को तुम पर एतमाद है। अगर तुमने इन अरबी मुसलमानों को फैसला कुन शिकस्त न दी तो ये तुम पर हमेशा की तरह गालिब आ जाएंगे। ये तुम्हारी बहनों, बेटियों और बीवियों को बेआबरू कर देंगे। अपने आप को मुंतशिर न होने देना। सलीब की मदद मांगो, फतह तुम्हारी है। मुसलमानों की तादाद बहुत थोड़ी है, एक के मुकाबले में तुम 3 हो। 2-3 दिन मजीद गुजर गए। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु दुश्मनों की सही तादाद और कैफियत मालूम करना चाहते थे। वो किसी भी जासूस को भेज सकते थे, लेकिन उन्हें जिस किस्म की मालूमात की जरूरत थी वो कोई ज़हीन और दलेर आदमी हासिल कर सकता था। उन्होंने अपने सलारों से कहा कि उन्हें कोई आदमी दिया जाए। सलार ज़र्रार बिन अल अज़वर ने कहा, इब्न वलीद, खुदा की कसम मुझसे बेहतर ये काम और कोई नहीं कर सकेगा। ज़र्रार वो सालार थे जिन्होंने बसरा के मार्के में न सिर्फ अपनी ज़र्रा उतार फेंकी बल्कि कमीज भी उतार कर कमर तक बरहना हो गए और ऐसे जोश से लड़े कि सारे लश्कर के जोश जज्बे में बेपनाह इजाफा हो गया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, हाँ इब्ने अल अज़वर, तुम्हारे सिवा ये काम और कौन कर सकता है। तुम ही बेहतर जानते हो कि तुम्हें वहाँ क्या देखना है।
زرار نے قمیض اتار پھینکی اور کمر تک برہنہ ہو گئے۔ وہ گھوڑے پر سوار ہوئے تو خالد رضی اللہ عنہ اور دوسرے سالاروں نے قہقہ لگایا۔ زرار نے ہلکی سی ایڑ لگا کر کہا، خدا حافظ میرے رفیقو۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ تجھے سلامت رکھے ابن الازور۔ رومیوں کی خیمہ گاہ کے قریب ایک اونچی ٹیکری تھی۔ زرار نے گھوڑا نیچے روکا اور ٹیکری پر چڑھ گیا۔ مسلمانوں اور رومیوں کی خیمہ گاہ کے درمیان 1 میل کا علاقہ خالی تھا۔ دونوں فریقین کے گشتی سنتری اس علاقے میں گردش کرتے رہتے۔ یہ گشتی سنتری گھوڑ سوار ہوتے تھے۔ زرار کو رومیوں کے گشتی سوار نہیں دیکھ سکے تھے۔ زرار ٹیکری پر چڑھے تو دوسری طرف رومیوں کے سنتری موجود تھے۔ انہوں نے زرار کو دیکھ لیا۔ زرار تیزی سے نیچے اترے اور کود کر گھوڑے پر سوار ہوئے۔ انہیں پکڑنے کے لیے رومی سوار ٹیکری کے دونوں طرف سے آئے۔ ان کی تعداد مورخوں کے مطابق 30 تھی۔ زرار نے گھوڑے کو ایڑ لگائی لیکن گھوڑے کو تیز نہ دوڑایا۔ رومی سواروں نے بھی گھوڑے تیز نہ دوڑائے۔ وہ غالباً محتاط تھے کہ مسلمان سنتری کہیں موجود ہوں گے۔ پھر بھی رومی سواروں نے زرار کا تعاقب جاری رکھا اور زرار معمولی رفتار سے چلے آئے۔ رومی سوار انہیں گھیرے میں لینے کے لیے پھیلتے چلے گئے اور وہ ایک دوسرے سے دور ہوتے گئے۔ زرار ان کے بکھرنے کے ہی منتظر تھے۔ ان کے پاس برچھی تھی۔ ان کی اپنی خیمہ گاہ قریب آ گئی تھی۔ اچانک زرار نے تیزی سے گھوڑے کو پیچھے موڑا اور ایڑ لگائی۔ ان کا رخ اس رومی سوار کی طرف تھا جو ان کے قریب تھا۔ انہوں نے اس رومی پر برچھی کا وار کیا۔ وار بڑا زوردار تھا۔ رومی سنبھل نہ سکا۔ زرار کا حملہ غیر متوقع تھا۔ یہ سوار گھوڑے سے گر پڑا۔ دوسرے رومی سوار ابھی سمجھ بھی نہ پائے تھے کہ یہ کیا ہوا ہے کہ زرار کی برچھی ایک اور رومی کے پہلو میں اتر چکی تھی۔ تیسرا سوار زرار کی طرف آیا تو زرار کی برچھی میں پرویا گیا۔ مسلمانوں کی خیمہ گاہ قریب ہی تھی۔ پھر بھی رومی زرار کو گھیرے میں لینے کی کوشش کر رہے تھے۔ زرار مانے ہوئے شہ سوار تھے۔ وہ رومیوں کے ہاتھ نہیں آ رہے تھے۔ رومیوں کی تعداد اب 27 تھی۔ زرار بھاگ نکلنے کی بجائے انہی میں گھوڑا دوڑاتے اور پینترے بدلتے پھر رہے تھے۔ ان کی برچھی کا کوئی وار خالی نہ جاتا تھا۔ واقدی اور تبری نے لکھا ہے کہ زرار نے برچھی کے ساتھ ساتھ تلوار بھی استعمال کی تھی۔ ان کی تحریروں کے مطابق زرار نے 30 میں سے 19 رومی سواروں کو مار ڈالا تھا۔ زرار کو زد میں لینے کی کوشش میں رومی مسلمانوں کی خیمہ گاہ کے اور قریب آ گئے تھے۔ بہت سے مسلمان سوار زرار کی مدد کو پہنچنے کے لیے تیار ہونے لگے۔ رومیوں نے یہ خطرہ بر وقت بھانپ لیا اور وہ بھاگ گئے۔ زرار اپنی خیمہ گاہ میں داخل ہوئے تو مجاہدین نے داد و تحسین کا شور و غوغا بپا کیا۔ ان کا استقبال کیا، لیکن خالد رضی اللہ عنہ کے سامنے گئے تو خالد رضی اللہ عنہ کے چہرے پر خفگی تھی۔ انہوں نے درست لہجے میں کہا، کیا میں نے تجھے کسی اور کام کے لیے نہیں بھیجا تھا اور تو نے دشمن سے لڑائی شروع کر دی؟ کیا تو نے اپنے فرض کے ساتھ بے انصافی نہیں کی؟ زرار بن الازور نے کہا، ابن ولید، خدا کی قسم تیرے حکم کا اور تیری ناراضگی کا خیال نہ ہوتا تو جو رومی بچ کر نکل گئے ہیں وہ بھی نہ جاتے۔ انہوں نے مجھے گھیر لیا تھا۔ اس کے بعد خالد رضی اللہ عنہ نے کسی کو رومی خیمہ گاہ کی جاسوسی کے لیے نہ بھیجا۔ 3-4 دن اور گزر گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ کے لشکر نے آرام کر لیا، لیکن خالد رضی اللہ عنہ کے اپنے شب و روز جاگتے، سوچتے اور خیمے میں ٹہلتے گزرے۔ اپنے سے 3 گنا طاقتور دشمن کو شکست دینا تو ذرا دور کی بات ہے، اس کے مقابلے میں اترنا ہی ایک بہادری تھی۔ لیکن خالد رضی اللہ عنہ فتح کے سوا کچھ اور سوچ ہی نہیں سکتے تھے۔ وہ ہر شام سالاروں اور کمانداروں کو بلا کر ان سے مشورے لیتے اور ہدایات دیتے تھے۔ رومی کیمپ میں کچھ اور ہی صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ ان کے سالار قبقلار کا حوصلہ جواب دے رہا تھا۔ متعدد مورخوں نے، خصوصاً واقدی نے، یہ واقعہ تفصیل سے لکھا ہے۔ قبقلار نے اپنے سالار اعلیٰ وردان سے کہا، میں بڑا ہی خوش قسمت ہوتا اگر میں مسلمانوں کی فوج سے دور رہتا۔ ایسے نظر آ رہا ہے کہ وہ ہم پر غالب آ جائیں گے۔ وردان نے کہا، ایسی بے معنی بات میں آج پہلی بار سن رہا ہوں۔ کیا ایک آدمی کبھی 3 آدمیوں پر غالب آیا ہے؟ قبقلار نے کہا، ایسا کئی بار ہوا ہے۔ وردان نے کہا، ہاں ایسا کئی بار ہوا ہے، اور وہ تم جیسے 3 آدمی تھے جو میدان میں اترنے سے پہلے ہی حوصلہ ہار بیٹھے۔ قبقلار نے کہا، کیا وہ ایک آدمی نہیں تھا جس نے ہمارے 30 میں سے 19 سواروں کو مار گرایا ہے؟ 30 سوار ایک سوار پر غالب نہیں آ سکے۔ وردان نے کہا، وہ سپاہی تھے، بزدل تھے، تم سالار ہو۔ تم یہ بھی بھول گئے ہو کہ میدان جنگ میں بزدلی کی سزا موت ہے۔ لیکن مجھے یہ بتاؤ کہ تمہیں ہوا کیا ہے؟ کیا تم پر مسلمانوں کا جادو چل گیا ہے؟ سالار قبقلار نے کہا، جب سے ایک مسلمان نے ہمارے 30 آدمیوں کا مقابلہ کیا اور 19 کو مار گرایا ہے، میں سوچ میں پڑ گیا ہوں کہ اس ایک آدمی میں اتنی طاقت اور اتنی پھرتی کہاں سے آ گئی۔ پھر بولا، میں نے ایک عربی عیسائی کو مسلمانوں کے کیمپ میں بھیج رکھا تھا۔ وہ 3-4 دن مسلمان بن کر ان کی خیمہ گاہ میں رہا۔ کل وہ واپس آیا ہے۔ اس نے جو کچھ بتایا ہے اس سے مجھے پتہ چلا ہے کہ ان کی طاقت کیا ہے۔ وردان نے پوچھا، اس نے کیا بتایا ہے؟ قبقلار نے کہا، میں اسے ساتھ لایا ہوں، ساری بات اسی سے سن لیں۔ جاسوس کو بلایا گیا۔
وردان نے اسے پوچھا کہ مسلمانوں کی خیمہ گاہ میں اس نے کیا دیکھا۔ جاسوس نے تعظیم سے کہا، سالار اعلیٰ کا رتبہ قیصر روم جتنا ہو۔ میں نے اس خیمہ گاہ میں عجیب لوگ دیکھے ہیں، وہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں، ہم جیسے نہیں۔ وردان نے پوچھا، تم اتنے دن ان کے درمیان کیسے رہے؟ کیا تم پر کسی نے شک نہیں کیا؟ جاسوس نے جواب دیا، میں ان کی زبان بولتا ہوں، ان کے طور طریقے جانتا ہوں، ان کے مذہب اور ان کی عبادت سے واقف ہوں۔ وہ اپنی فوج میں آپ کی طرح کسی کو بھرتی نہیں کرتے۔ جو کوئی ان کی فوج میں شامل ہونا چاہتا ہے اپنا ہتھیار اور اپنا گھوڑا لے کر شامل ہو جاتا ہے۔ میں مسلمان بن کر ان کی فوج میں شامل ہو گیا تھا۔ پھر وہ بولا، میں نے ان مسلمانوں میں کچھ نئے اصول دیکھے ہیں۔ رات کو وہ عبادت گزار ہوتے ہیں اور دن کو ایسے جنگجو جیسے وہ لڑنے مرنے کے سوا کچھ جانتے ہی نہ ہوں۔ اپنے عقیدے کے تحفظ اور اس کے فروغ کے لیے لڑنے اور جان دینے کو یہ اپنا ایمان کہتے ہیں۔ ان کا ہر ایک سپاہی اس طرح بات کرتا ہے جیسے وہ کسی سالار کے حکم سے نہیں بلکہ اپنی ذاتی لڑائی کے لیے آیا ہو۔ وہ سب ایک جیسے ہیں، لباس سے سالار اور سپاہی میں فرق معلوم نہیں کیا جا سکتا۔ پھر بولا، میں نے ان میں مساوات کے علاوہ انصاف دیکھا ہے۔ اگر ان کے حاکم یا امیر کا بیٹا چوری کرے تو اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتے ہیں۔ اگر وہ کسی عورت کے ساتھ بدکاری کرتے ہوئے پکڑا جائے تو اسے سرعام کھڑا کر کے پتھر مارتے ہیں حتیٰ کہ وہ مر جائے۔ یہ لوگ اتنے مطمئن ہیں کہ انہیں کوئی فکر، کوئی پریشانی نہیں۔ پھر بولا، سالار اعلیٰ اگر مجھے معاف کر دیں تو میں کہوں، ہماری فوج میں وہ وصف نہیں جو مسلمانوں میں دیکھ کر آیا ہوں۔ مسلمانوں کا کوئی بادشاہ نہیں۔ ہمارے سپاہی بادشاہ کے حکم سے لڑتے ہیں اور جب دیکھتے ہیں کہ بادشاہ انہیں نہیں دیکھ رہا تو وہ اپنی جانیں بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ مسلمان ایک خدا کو اپنا بادشاہ سمجھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ خدا ہر جگہ موجود ہے اور انہیں دیکھ رہا ہے۔ مشہور مورخ طبری نے لکھا ہے کہ قبقلار بول پڑا۔ اس نے کہا، میں کہتا ہوں کہ میں اس زمین کے نیچے چلا جاؤں جس زمین پر ان سے مقابلہ کرنا پڑے۔ کاش میں ان کے قریب نہ جا سکوں۔ نہ خدا ان کے خلاف میری نہ میرے خلاف ان کی مدد کرے۔ وردان نے قبقلار سے کہا کہ اسے لڑنا پڑے گا، لیکن قبقلار کا لڑنے کا جذبہ ماند پڑ گیا تھا۔ 27 جمادی الاول 13 ہجری 29 جولائی 634 عیسوی کی شام خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو آخری ہدایات دیں اور اپنے لشکر کی تقسیم کر دی۔ 28 جمادی الاول 13 ہجری 30 جولائی 634 عیسوی کو مجاہدین نے روزمرہ کی طرح فجر کی نماز باجماعت پڑھی۔ سب نے گڑ گڑا کر بڑے ہی جذباتی انداز میں دعائیں مانگی۔ بہت سے ایسے تھے جن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ان میں سے نہ جانے کس کس کی یہ آخری نماز تھی۔ نماز کے فوراً بعد انہیں اپنے اپنے دستوں کے ساتھ ان جگہوں پر جانا تھا جو ان کے لیے گزشتہ رات مقرر کی گئی تھی۔ سورج نکلنے سے پہلے خالد رضی اللہ عنہ کا لشکر اپنی جگہوں پر پہنچ چکا تھا۔ رومیوں نے یہ سوچا تھا کہ وہ اپنی اتنی زیادہ تعداد کے بلبوتے پر اتنا پھیل جائیں گے کہ مسلمان اتنا پھیلے تو ان کی صفوں میں شگاف پڑ جائیں گے، لیکن خالد رضی اللہ عنہ نے تعداد کی قلت کے باوجود محاذ 5 میل لمبا بنا دیا تھا۔ اس سے یہ خطرہ کم ہو گیا کہ رومی پہلوؤں میں جا کر یا پہلوؤں سے عقب میں جا کر حملہ کریں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دوسری دانشمندی یہ کی کہ اپنے لشکر کا منہ مغرب کی طرف رکھا تاکہ سورج ان کے پیچھے اور رومیوں کے سامنے رہے اور وہ آنکھوں میں سورج کی چمک پڑنے کی وجہ سے آنکھوں کو کھول نہ سکیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کامنٹ کرنا مت بھولیے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔